बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नए टॉपिक के साथ काशिफ मंजूर आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आज मेरे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज मेरा टॉपिक का सब्जेक्ट है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन की क्या करामात के वाक़यात की क्या करामात थी। आए मेरी वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली दफ़ा देख रहे हैं इसे लाजमी सब्सक्राइब करें। अगर बेल आइकन पर क्लिक नहीं किया लाजमी क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, जो कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सगी माँ थी और हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ई माँ थी। तो हज़रत आमना फरमाती हैं, जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो मुझे पहले ही खूब बशारतें आने लगी कि आपके घर नूर वाला और करामतों वाला और नबूवत वाला और बादशाहियत वाला बच्चा पैदा हो रहा है। और मैं देखती हूँ कि फरिश्ते मुझे वही के ज़रिए बताते हैं। तो वो जब हजूर सल्लम पैदा हुए तो हजूर सल्लम इतने खूबसूरत थे कि उनसे पूरे कुरैश में पूरे अरब में इस जैसा ना मैंने आज तक बच्चा देखा। और माशाल्लाह वो इतने सेहतमंद थे कि उस जैसा कोई सेहतमंद नजीदा बच्चा नहीं था। जो भी आता वो कहते इतना खूबसूरत और 6 मंथ का बच्चा लगता था। हजूर सल्लम जब उस दौर में अरब की औरतों का ये रिवाज था कि दूसरे देहातों से औरतें आती और दूध पिलाने के लिए बच्चे ले जाती और देहातों में ले जाती। उधर का माहौल भी अच्छा होता था और उनकी तालीम और तरबियत और अच्छी ज़ुबान के लिए वहाँ ले जाती। तो हजूर सल्लम को लेने के लिए हज़रत हलीमातुल सादिया जब अपने लश्कर के साथ आई तो उन्हें कोई बच्चा ना मिला। तो उन्होंने देखा कि हजूर सल्लम जो कि एक यतीम बच्चे हैं, तो एक मरतबा हिचकिचाहट हुई कि मैं यतीम बच्चे को लेकर जाऊंगी तो ना तो मुझे कोई माकूल मुआवजा कोई देगा ना कोई इस तरह कोई मेरी मुझे सपोर्ट करेगा। इस कटाई जब उसने देखा कि अब बच्चा कोई भी नहीं मिल रहा तो उसने कहा चलो खाली जाने से बेहतर है मैं कोई बच्चा ही साथ ले जाती हूँ। उसने अपने खामद हारिस से डिस्कशन की कि मैं कोई अगर कहें तो मैं ये बच्चा ले जाऊँ। एक मरतबा वो भी हिचकिचाए मगर उन्होंने हज़रत हलीमातुल सादिया को ये पता ना था ये बच्चा इतनी रहमतों वाला था कि इतना खूबसूरत कि इसने हर चीज़ को शादा कर देनी थी। तो हज़रत हलीमातुल सादिया ने हजूर सल्लम को अडॉप्ट कर लिया। जब वो लेकर गई तो हजूर वो अपने लश्कर के साथ क्या देखती हैं पहली करामात कि उसके जो सवारी थी इतनी लागर और कमज़ोर थी उससे चला ना जा रहा था। तो जब हजूर सल्लम को उस सवारी पर सवार किया वो सवारी ऐसी तेज चली कि उसका स्पीड ही ना रुकी और उस सवारी में इतनी जान आ गई कि वो खूब चली। तो वो देखती हैं कि दूसरे उसके लश्कर की ख़वातीन कहती है हलीमा तुमने ये सवारी चेंज तो नहीं कर ली कि हालांकि उसे पता था कि ये सवारी तो वही थी और उसके खामद को भी मगर वो खामोश थी। उसने कहा नहीं मैंने कोई सवारी नहीं चेंज की। वो फरमाती हैं कि हज़रत हलीमातुल सादिया जब हजूर सल्लम को मैंने सवारी पर बैठाया तो वो जिधर जिधर जाते सर सब्ज़ो शदाब हो जाती। जहाँ कहत साली पड़ी होती तो वो सर सब्ज़ो शदाब हो जाती। यहाँ तक कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं देखती हूँ कि जिधर से गुजरते दरख्तों के साए साए हो जाते और हजूर सल्लम को तमाम दरख्त सलाम कर रहे होते कि हजूर सल्लम के सर पर साए की तरह। हालांकि उन दिनों में धूप बहुत ज़्यादा थी मगर हजूर सल्लम पर साए की तरह वो चलते जा रहे थे।
اور فرماتی ہیں کہ حضرت حلیمۃ السعدیہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب میں گھر لے گئی تو ہمارے گھر میں اتنی قحط سالی تھی کہ ہمارے پاس نہ اتنا دودھ تھا کہ ہم بچے کو پلا سکے۔ بکریوں میں جان آ گئی، جو بکریاں دودھ نہیں دیتی ان کے تھن وہ دودھ سے بھر گئے تھے، اور وہ دیکھتی ہیں کہ ہمارے گھر میں اتنی کشادگی آ گئی، تو وہ اتنی خوش تھی کہ یہ کتنا میں نے یتیم تو لیا ہے مگر یہ برکتوں والا بچہ ہے، جدھر قدم رکھتا ہے خوشحالی خوشحالی آ جاتی ہے۔ تو وہ فرماتی ہیں کہ جب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بکریاں چڑھانے کے لیے لے جاتی تو وہ جگہ سر و سبز و شاداب ہو جاتی، میری بکریوں میں اضافہ ہو جاتا، اور وہ میری جو بکریاں چڑھ رہی ہوتی وہ پیٹ بھر کر کھاتی، اور وہ جو لاغر پن تھا وہ ختم ہو گیا۔ تو اس کے ساتھ کی جو تھے گاؤں والے وہ کہتے اے حلیمہ تیری بکریاں اتنی صحت مند اور اتنی خوبصورت ہو گئی ہیں، کیا وجہ ہے؟ انہوں نے بتایا کہ میں ادھر چڑھانے، انہوں نے کہا کل سے حلیمہ سعدیہ کی جدھر بکریاں چڑھانے جاتی ہیں ادھر لے جایا کریں۔ وہ جب لے کر گئیں تو مگر انہیں یہی نہیں پتا، تو اس نے اپنی خامد حارث سے کہا کہ انہیں یہی نہیں پتا یہ صرف چرہا گاہ کا نہیں عمل دخل، یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کرامت ہے جس وجہ سے مجھ پر کشادگی یہ سارا ہوا ہے۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب لے جاتی تو ان کی بکریوں میں، ان کے رزق میں، ان کے ہر طرف اضافہ ہو جاتا۔ تو وہ حضرت حلیمۃ السعدیہ فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ میں اپنے بیٹے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر چھوڑ کر چلی گئی، تو وہ ان کی رضائی بہن حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی، تو جب وہ انہوں نے لے کر دھوپ میں نکلی تو انہوں نے جب واپس آئی حضرت حلیمۃ السعدیہ تو وہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنی بیٹی کو ڈانٹا، تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کدھر لے گئی تھی؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر دھوپ میں لے گئی۔ اس نے کہا اتنی تیز گرمی میں کیوں لے گئی؟ تو انہوں نے یہ بتایا اماں جی واقعہ یہ ہوا ہے کہ جب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر لے گئی میں نے عجیب منظر دیکھا، جو درخت تھے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کر گئے اور جھک جھک کر سلام کر رہے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں سے گرمی لگنی تھی؟ تو وہ کہتی کہ تو دیکھ کر وہ کہتی یہ بات کسی کو بتانا نہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حلیمۃ السعدیہ کے گھر کو کشادہ کر دیا۔ حضرت